गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकाश शलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। पिछले दिनों मेरे पास वैसे तो एक अरसे से एक सवाल आता है और आज मैंने सोचा कि इसी पर हम बात कर लेते। कल कुछ लोग आए थे मेरे पास, तो वो बात कर रहे थे कि हदिया देते हैं तो बरकत तो कोई भी नहीं मिलती। इस हदिये के ऊपर तो हम फिर किसी दिन बात करेंगे, लेकिन जो बुनियादी बात हो रही थी वो थी कि दही यक्की जो है वो देते हैं, दही यक्की देते हैं। लोग वो गरीब हैं, लोग पैसे वाले नहीं हैं, लोग गरीब हैं, और लेकिन वो कहते हैं कि हम पूरी दही यक्की देते हैं, लेकिन हमें हासिल कुछ नहीं होता। कैसी बात है ये, कैसी दुख की बात है कि खुदावन का वादा है कि तुम दही यक्की देकर मेरा इम्तिहान करो और फिर देखो कि मैं तुम्हें आसमान खोलकर, आसमान के दरीचे खिड़कियां खोलकर तुम्हें बरकत देता हूं कि नहीं, इतनी कि तुम्हारे पास रखने की जगह न हो। अब एक बंदा है, कुछ लोग हैं, बार बार ये क्वेश्चन आता है, बार बार ये बातें होती हैं। लोग कहते हैं हम दही यक्की देते हैं, मिला कुछ नहीं कभी। वो उतना कोई है जितना को वो दही यक्की नहीं देते थे तब भी था, दही यक्की देते हैं तब भी उतना ही है। आपने वो बीज बोने वाले की तमसील तो सुनी होगी। बीज बोने वाला निकला और उसने 4 जगह बीज फेंका और 3 जगह कुछ हासिल नहीं हुआ। हमारे जो नए अहदनामा के जो हमारे उल्मा हैं, बड़े बड़े खादम हैं, वो हमें बताते हैं कि नए अहदनामा के मुताबिक दही यक्की का असूल बीज बोने वाले की तमसील से जुड़ा हुआ है। ओल्ड टेस्टामेंट की अपनी डेफिनेशन है, न्यू टेस्टामेंट की अपनी डेफिनेशन। अब उन्होंने, उस बीज बोने वाले ने बीज फेंका और 3 जगह कुछ नहीं मिला, खत्म। 4थी जगह आया तो सवाल ये पैदा होता है कि जो दही यक्की दे रहा है वो उन 3 जगह तो नहीं डाल रहा जो बंजर है। और बंजर के लिए बाइबल क्या लफ्ज इस्तेमाल करती है? बांझ, मौत। एक मर्द बांझ औरत के साथ या एक औरत बांझ मर्द के साथ सारी जिंदगी भी सोए तो पैदा कुछ नहीं होना। इसी तरह वो जमीन जो बंजर है उसमें अब कोई भी बीज डालते रहे, कितना भी पानी उसमें लगाएं, खाद डालें, कुछ भी करें, अगर उसका जमीन का खमीर ही बंजर है तो उसमें से कुछ नहीं उगना। लोग दही यक्की क्यों दें? लोग दही यक्की इसलिए देना चाहते हैं क्योंकि एक तो वो खुदावंद को खुश करना चाहते हैं, और दूसरा जैसे कलाम में लिखा है कि मैं तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा और तुम्हारी जमीन का हासिल बर्बाद नहीं होगा, तुम दिलकुशा ममलकत की मानिंद होगे, लोग तुम्हें मुबारक कहेंगे। लोग इसलिए देना चाहते हैं कि उनको ये माफौकुल फितरत चीजें, सुपर नेचुरल चीजें हासिल हो। खुदा उनकी हमायत में विजिबली एक फर्क आए कि खुदा उनकी मदद कर रहा है, लोग उससे, उस वाकया से जान लें। जैसे हम इज़ाका सुनते हैं ना कि उसने खुदावंद का हुक्म माना तो उस साल 100 गुना फसल आई उसकी।
سو یہ جو چیز ہے، غورطلب بات یہ ہے کہ جو خادم ہے کیا وہ بنجر ہے؟ خادم کیسے بنجر ہو جاتا ہے؟ جب وہ اپنی رویا کھو دیتا ہے، جب وہ دہی یکی کو خداوند کے کاموں میں استعمال نہیں کرتا۔ ہمارے علماء ہمیں کیا بتاتے ہیں؟ بیج بونا کلام پھیلانا ہے۔ اگر ایک خادم کلام نہیں سناتا، منادی نہیں کرتا، تو وہ دہی یکی قبول نہیں ہونی، اور وہ خادم بھی سزا پائے گا۔ اور کلام کس کو سنانا ہے؟ جس نے کلام سنا نہیں۔ جو خاندانی مسیحی ہیں ان کو تعلیم دی جاتی ہے، ان کو منادی نہیں کی جاتی۔ منادی اس کو کرنے کا حکم ہے جس نے کلام سنا نہیں، جس نے نجات کے بارے میں سنا نہیں۔ آپ جب ایک ایسے خادم کو اپنی دہی یکی دیتے ہیں جو کلام کا بیج نہیں بوتا غیروں میں، آپ کی دہی یکی ضائع۔ اس خادم پر بھی وہ واجب نہیں ہے۔ آپ کو دینے کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا، اور اس کو لے کے فائدے کی جگہ نقصان ہوگا، کیونکہ وہ اس جگہ اس کو استعمال نہیں کرے گا جہاں دہی یکی استعمال ہونی چاہیے۔ ہمارے جتنے بھی علماء خادمین ہیں بڑے، وہ کہتے ہیں اپنی دہی یکی وہاں دیں جہاں کلام کا بیج بویا جاتا ہے، وہاں سے آپ کو اجر ملے گا، وہاں سے آپ کو اجر ملے گا۔ آپ دلکشا مملکت بن سکتے ہیں بشرطے کہ آپ اپنی دہی یکی کو صحیح جگہ استعمال کریں۔ چاہے ڈیمانڈ کر رہا ہے دہی یکی لے کے آئیں، آپ خدا کا حصہ رکھ نہیں سکتے، آبویسلی نہیں رکھ سکتے، پر کس کو دیں اور کیوں دیں جبکہ ہمیں وہ برکات ہی حاصل نہیں ہو رہی، وہ پھل ہی نہیں ہمیں مل رہا جو اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ آج اگر مسیحت ہمیں پاکستان میں پھلتی پھولتی نظر نہیں آتی تو اس کی یہی ریزن ہے کہ بہت ساری چیزوں میں ہم نے خداوند کے بتائے ہوئے اصول چھوڑ دیے۔ ہم اپنی مرضی سے کر رہے ہیں، دینے والا بھی اپنی مرضی سے دے رہا ہے، لینے والا بھی اپنی مرضی سے لے رہا ہے۔ ایک فیملی مجھے ملی جو اب تو امریکہ چلے گئے، وہ مجھے کہتے ہیں کہ وہ دہی یکی 40% تک دیتے رہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ 10% دینے کا حکم ہے اور وہ 40% دیتے رہے ہیں، اور انہوں نے جو نام لیے وہ بڑے ہیں، پاکستان میں ملا کچھ نہیں ان کو۔ سو یہ چیزیں ہیں۔ اگر چرچ چاہتا ہے کہ اس کو دہی یکی ملے تو چرچ کو چاہیے کہ وہ خدمت کرے، اور کلیسیا اگر دہی یکی دینا چاہتی ہے تو وہ دیکھے کہ اس کی دہی یکی منادی میں خرچ ہوتی ہے یا نہیں، اور اگر نہیں ہوتی تو اس جگہ دے جہاں منادی ہوتی ہے، چاہے وہ چرچ ہے، چاہے وہ تنظیم ہے، چاہے وہ ایک شخص ہے، اس کو دے۔ اور جب آپ ایسا کریں گے تو آپ کو برکات ملیں گی، وہی ساری جو یہاں لکھی ہے، جو درج ہے یہاں پہ، ویسی ملیں گی۔ یہ میرا تجربہ ہے۔ آپ ایسا کر کے دیکھیں، آپ یقین جانیے آپ بھی بابرکت ہوں گے اور آپ کا خاندان بھی بابرکت ہوگا۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، جیتے رہے۔